Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Muhammad Umar Ishfaq with your YouTube channel Legal Globe. आज हम लॉ एडमिशन टेस्ट की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं जो कि है पर्सनल स्टेटमेंट के बारे में। आज की वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि पर्सनल स्टेटमेंट को इन डिटेल डिस्कस करें। आपने पर्सनल स्टेटमेंट की तैयारी किस तरह करनी है, पर्सनल स्टेटमेंट को तैयार करते वक्त आपके जहन में जो जो सवालात आते हैं उसके जवाब देने की कोशिश करेंगे, और देन पर्सनल स्टेटमेंट में आप मैक्सिमम नंबर कैसे हासिल कर सकते हैं। आज की वीडियो में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। जब भी स्टूडेंट्स आप पर्सनल स्टेटमेंट का पोर्शन तैयार करते हैं तो आपके जहन में ये सवाल लाजमी तौर पर आता है कि पर्सनल स्टेटमेंट है क्या, पर्सनल स्टेटमेंट से मुराद क्या है। और दूसरा सवाल आपके जहन में आता है कि पर्सनल स्टेटमेंट लॉ एडमिशन टेस्ट में क्यों पूछी जाती है, इसकी क्या अहमियत है। तो बच्चों, पर्सनल स्टेटमेंट दरअसल आपका ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका पर्सनल पर्सपेक्टिव है, आपका पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है किसी भी मौजू के बारे में। लॉ एडमिशन टेस्ट में जो भी टॉपिक पर्सनल स्टेटमेंट में पूछा जाए उसके बारे में आपने अपनी ज़ाती राय पेश करनी है, अपना पर्सनल पर्सपेक्टिव देना है। यहाँ पे एक जो मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है वो ये है कि काफ़ी लोग कह रहे होते हैं कि पर्सनल स्टेटमेंट तो है ही ये कि आपने ये लिखना है कि आप वकालत के प्रोफेशन में क्यों आए, आपने इस प्रोफेशन का इंतखाब क्यों किया, जो कि टोटली रॉन्ग है। वो आपसे ये पूछ सकता है कि आप वकालत के प्रोफेशन में क्यों आए, लेकिन ये चीज़ उस पर बाइंडिंग नहीं है। वो इससे हट के भी दुनिया जहाँ का कोई भी मौजू पूछ सकता है, किसी किस्म का सोशल इशू पूछ सकता है, एजुकेशनल इशू पूछ सकता है। उसके बारे में आपने अपनी पर्सनल राय देनी है, अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू देना है। बेसिकली स्टूडेंट्स, पर्सनल स्टेटमेंट से वो आपकी क्रिएटिव राइटिंग का अंदाज़ा लगा रहा होता है, एक स्टूडेंट के माइंड सेट का अंदाज़ा लगा रहा होता है, और इस बात का अंदाज़ा लगा रहा होता है कि जो टॉपिक उसने दिया है उसके बारे में आप किस सोच के हामिल हैं। इनडायरेक्टली पर्सनल स्टेटमेंट से वो आपकी शख्सियत का अंदाज़ा लगा रहा होता है, और लॉ एडमिशन टेस्ट में पर्सनल स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। लॉ एडमिशन टेस्ट में पर्सनल स्टेटमेंट 10 मार्क्स की होती है, और पेपर में आपने तकरीबन पर्सनल स्टेटमेंट का एक पेज लिखना होता है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं कि सर पर्सनल स्टेटमेंट उर्दू में लिखें या इंग्लिश में। मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूँगा जिसके बाद आपके लिए ये फ़ैसला करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा कि आपको पर्सनल स्टेटमेंट उर्दू में लिखनी चाहिए या इंग्लिश में लिखनी चाहिए। जी तो स्टूडेंट्स, पर्सनल स्टेटमेंट को लिखने से पहले आपने लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। लैंग्वेज को जब आपने सेलेक्ट करना है तो आपने इन 3 पॉइंट्स को जहन में रखना है कि आपने उस लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है जिसमें आप ग्रामर मिस्टेक्स कम करते हों, जिसमें आप उम्दा राइटिंग रखते हों, और उस लैंग्वेज का इंतखाब करना है जिसमें आप अच्छी प्रेजेंटेशन दे सकते हों। इस चीज़ को जहन से निकाल दें कि इंग्लिश वालों को ज़्यादा नंबर मिलेंगे, उर्दू वालों को कम मिलेंगे। नहीं, जिसमें आप ग्रामर मिस्टेक कम करेंगे, जिसमें आप उम्दा राइटिंग रखेंगे, जिसमें आप अच्छी प्रेजेंटेशन देंगे, उस बच्चे को ही लॉ एडमिशन टेस्ट में पर्सनल स्टेटमेंट में मैक्सिमम नंबर मिलेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, लैंग्वेज को सिलेक्ट करने के बाद आपके जहन में ये सवाल आएगा कि एक अच्छी पर्सनल स्टेटमेंट किस तरह लिख सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपकी पर्सनल स्टेटमेंट के बारे में तमाम तर कन्फ्यूजन को दूर कर दिया जाएगा। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम उन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जिसके ज़रिए आप एक अच्छी पर्सनल स्टेटमेंट लिख सकते हैं। इन पॉइंट्स को आपने पेपर में नहीं लिखना बल्कि इन पॉइंट्स को आपने जहन में रखना है, और इन पॉइंट्स के मुताबिक आपने पर्सनल स्टेटमेंट को लिखना है। सबसे पहले बच्चों, आपसे जो भी टॉपिक पूछा जाए उसका आपने तारुफ दे देना है, उस टॉपिक को डिफ़ाइन कर देना है 1 से 2 लाइनों में कि आपसे टॉपिक पूछा क्या गया है। देन सेकंड नंबर पर ज़ाहिर बात है जो भी टॉपिक आपसे पूछा जाएगा उसका कोई ना कोई माजी होगा, उसकी कोई ना कोई पास्ट हिस्ट्री होगी, तो सेकंड नंबर पे आपने उस चीज़ को बयान कर देना है। देन बच्चों, थर्ड नंबर पर आपने कोटेशन लिखनी है। कोटेशन में कोई शेर आ सकता है, कोई हदीस आ सकती है, कोई कौल आ सकता है, कोई इरशाद बारी ताला आ सकता है।
مارکر کے ساتھ بلیو مارکر کا یوز کیجئے اور پیاری سی کوٹیشن لکھیں۔ اب یہاں پہ آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی کہ اوپر بھی لائن چھوڑ دینی ہے، نیچے بھی لائن چھوڑ دینی ہے، جس طرح بچے کوٹیشن لکھتے وقت اکثر کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آپ نے یہ بالکل نہیں کرنا، کیونکہ وہاں پر پہلے جگہ بہت زیادہ اسپیسیفک ہوتی ہے، بہت زیادہ لمیٹڈ ہوتی ہے، تو اگر وہاں پر آپ اگر 2 لائنیں چھوڑ دیں تو اس کا چیکر پر اچھا اثر نہیں پڑتا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کوئی لائن نہیں چھوڑنی، آپ نے بس درمیان میں کر پیاری سی کوٹیشن لکھ دینی ہے۔ اب اسٹوڈنٹس آپ نے پرسنل سٹیٹمنٹ کو آگے کیسے بڑھانا ہے؟ آپ سے جو بھی ٹاپک پوچھا جائے گا اس کے معاشرے کے لیے یا تو فائدے ہوں گے یا نقصانات۔ اگر فائدے ہیں معاشرے کے لیے تو آپ فائدے لکھ دیجئے، اگر نقصانات ہیں معاشرے کے لیے تو نقصانات لکھ دیجئے، اور کافی ٹاپکس ایسے ہوتے ہیں جس کے فائدے بھی ہوتے ہیں، نقصان دونوں ہوتے ہیں، تو آپ دونوں کو لکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے، جو اس سے نقصان ہو رہے ہیں معاشرے کو، اس کے بارے میں آپ نے اپنا پرسنل پوائنٹ آف ویو دینا ہے کہ ان کو سولو کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ اب کافی اسٹوڈنٹس یہاں پہ یہ پوچھیں گے کہ سر جس چیز کے فائدے ہوں اس کا سلوشن کیسے لکھیں؟ تو بچوں جس چیز کے فائدے ہوں اس کو آپ اپریشیٹ کر سکتے ہو، یہ بتا سکتے ہو کہ اس چیز کو قائم کس طرح کیا جا سکتا ہے یا اس میں مزید بہتری کس طرح کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں سلوشن کے پوائنٹ کی جگہ آپ اس چیز کو لکھ سکتے ہو۔ دین ایٹ دا اینڈ آپ نے کنکلوژن دینا ہے کہ یہ جو سارا موضوع آپ نے بیان کیا ہے، یہ جو ساری پرسنل سٹیٹمنٹ آپ نے بیان کی ہے، اس کا مقصد کیا تھا۔ جس طرح اسٹوڈنٹس کسی سے سلام لینا بڑی زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے، اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ پڑتا ہے، اس طرح جاتے ہوئے اس کو اچھے انداز سے اللہ حافظ کہنا بھی اس بندے کے ذہن پر ایک خاص اثر چھوڑتا ہے۔ اس طرح جب آپ نے پرسنل سٹیٹمنٹ کو سٹارٹ کرنا ہے تو آپ نے بہت سلیقے سے، بہت اچھے طریقے سے سٹارٹ کرنا ہے، اور جب آپ نے پرسنل سٹیٹمنٹ کو اینڈ کرنا ہے تب بھی آپ نے بہت اچھے طریقے سے، بہت سلیقے سے اینڈ کرنا ہے، تاکہ اس کو پتہ لگے کہ واقعی ہی آپ ایک بہت اچھی سوچ کے حامل ہو، آپ نے بہت اچھے طریقے سے سارے ٹاپک کو کور کیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس ان پوائنٹس کو ذہن میں رکھ کے آپ ایک اچھی پرسنل سٹیٹمنٹ لکھ سکتے ہیں۔ دوبارہ بول رہا ہوں، ان پوائنٹس کو پیپر میں نہیں لکھنا، بلکہ ان پوائنٹس کو ذہن میں رکھ کے آپ نے پرسنل سٹیٹمنٹ کو لکھنا ہے۔ اور دین کافی اسٹوڈنٹس کا یہ سوال ہوگا کہ سر کچھ ٹاپکس میں ہمیں وہ اسپیسیفک کر دیتا ہے کہ آپ فائدے لکھیں، آپ نقصانات لکھیں، تو سر اسے ہم کیسے اٹیمپٹ کریں؟ تو بچوں وہاں پر بھی آپ نے چیزوں کو اسی طرح ہی چلانا ہے، بس جو چیز آپ سے پوچھے اس کو ذرا زیادہ لکھ دیں۔ اب دیکھیں اگر وہ کسی چیز کے فائدے نقصانات بھی پوچھ رہا ہے تو سب سے پہلے اس چیز کو بتائیں کہ جو چیز اس نے پوچھی ہے وہ کیا ہے، اس کو ڈیفائن کر دیں۔ دین اس کی پاسٹ ہسٹری بتا دیں اس چیز کی۔ دین آگے آپ کو کوٹیشن اگر کوئی یاد ہے تو پیاری سی کر کے مارکر سے کوٹیشن لکھ دیں۔ دین آپ سے اس نے فائدے نقصانات پوچھے تھے تو اس کو ذرا آپ زیادہ لکھ دیں، ٹھیک ہے؟ اس کی لینتھ کو ذرا زیادہ رکھ لیں، اس کی سلوشن دے دیں، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا حل دے دیں یا اس چیز کو اپریشیٹ کر دیں، ٹھیک ہے؟ اینڈ دین ایٹ دا اینڈ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کا کنکلوژن دینا ہے، اس کو ایک بہت زیادہ پازیٹیو نوٹ پر ختم کرنا ہے اس چیز کو۔ تو اس طرح آپ کسی بھی ٹاپک پر، آپ سے دنیا جہاں کا کوئی بھی ٹاپک پوچھ لے پرسنل سٹیٹمنٹ میں، آپ اسے لکھ سکتے ہیں۔ اور اس طرح اگر آپ نے پرسنل سٹیٹمنٹ کو اٹیمپٹ کیا اچھے طریقے سے، آپ نے اپنی رائٹنگ بھی اچھی رکھی، پریزنٹیشن بھی اچھی رکھی، اور اپنے پرسنل پرسپیکٹیو کو بہت اچھے طریقے سے بیان کیا، تو ایزیلی آپ کو وہ میکسیمم نمبر دے گا اس میں۔ جی تو اسٹوڈنٹس امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنے خیالات کا اظہار کیجئے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جو بھی نیو ویڈیو آئے نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ اس سے آگاہ ہو جائیں۔ دین جو بچے ہمارے دوسرے لیکچر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے چینل کی پلے لسٹ میں چلے جائیں، تو لا ایڈمیشن ٹیسٹ کے تمام ٹاپکس کے لیکچر اپلوڈ ہو چکے ہیں، وہ آپ کو پلے لسٹ میں سے مل جائیں گے۔ انشاءاللہ جلد لا ایڈمیشن ٹیسٹ کے حوالے سے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔